अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हामिद व मुसल्ली अला मबाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज आपके सामने एक ऐसे उस्ताद मोहतरम और आलिम दीन को हम पेश करने जा रहे हैं जो मुबल्लिग दीन की हैसियत से भी जाने जाते हैं। इनकी तारीफ़ हम जैसे लोगों के ज़ुबानी ऐसा ही होगा जिस तरह से एक सूरज को एक दिया दिखाने के बराबर होगा। आइए वो शख्सियत के मालिक और जनाब मौलाना मिफ्ताहुद्दीन और रियाजी साहब को आपके सामने हम पेश करते हैं और जानेंगे आज उनसे हम लोग रिश्तेदारी के मुतालिक चंद बातें कि इस्लाम में रिश्तेदारी की क्या अहमियत है, क्या भूमिका है, एक रिश्तेदार को इस्लाम ने क्या अहमियत अता किया है। आइए जानते हैं मौलाना मिफ्ताहुद्दीन और रियाजी साहब के ज़ुबानी। इसको लेकर के हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से यही दुआ करेंगे, अल्लाह हम लोगों को सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमा। लीजिए पेश है आपके सामने शेख मोहतरम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब लोगों को पैदा किया। पैदा करने के बाद हम लोगों के लिए बहुत सारे वसाइल तैयार किए इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए। उनमें से एक ज़रिया रिश्तेदारी का है। क्यों बनाया ये रिश्तेदारी? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरत निसा के अंदर फरमाते हैं, वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफू, कि हमने तुमको कबीले और जमातों में तकसीम किया। क्यों? उसकी इल्लत बता दिया, उसकी वजह बता दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, लितआरफू, ताकि एक दूसरे के साथ आपका जान पहचान हो सके। ये जान पहचान का क्या मकसद है? इस जान पहचान के बगैर एक इंसान बज़ाते खुद इंसान वो अकेला ज़िंदगी गुजार नहीं सकता। गुजारने के लिए उसको बहुत सारे ज़राए की ज़रूरत है। उनमें से एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ही अहम चीज़, बहुत ही अहमियत वाली नेमत अता किया, वो है रिश्तेदारी। इस रिश्तेदारी के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक इंसान के अंदर मोहब्बत, एक इंसान के अंदर उल्फत, एक ताकत, बहुत सारी चीज़ों को नवाजा है। चुनांचे आज के दौर में इस सोशल मीडिया वगैरह के ज़रिए से लोगों के ऊपर जो फितना बरपा हुआ है, तो उस फितने का एक सल्बी पहलू ये है कि लोग आपस में एक दूसरे से मोहब्बत अभी कमज़ोर होता जा रहा है। जो रिश्ता मजबूत होना चाहिए था रिश्तेदारी के साथ, वो रिश्ता कमज़ोर होते जा रहा है। और सिर्फ ज़रिया क्या है कि लोगों के पास वक्त नहीं है कि हम एक दूसरे के पास जा कर के उसकी हाल वगैरह पूछें, वो क्या है, किस हालत पर है, उसकी मदद की ज़रूरत है या नहीं है। ये सब किसी के पास फुर्सत नहीं है। क्यों? इसलिए कि लोग इस सोशल मीडिया वगैरह में, जो इलेक्ट्रॉनिक दुनिया है, उसमें सब मस्त है, पागल है। लिहाजा एक शरीयत का एक बहुत बड़ा ये पहलू है, इस चीज़ को आहिस्ता आहिस्ता लोग दूर करते जा रहे हैं। आदमी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत व बरकत से आहिस्ता आहिस्ता दूर होते चला जा रहा है और दिल में बेचैनी और क्या बोलते हैं, उसके अंदर परेशानी बढ़ता ही जा रहा है। वो सुकून कहीं उसको हासिल नहीं। जबकि हम पहले देखते थे हमारे आबा व अजदाद के अंदर एक दूसरे के साथ मोहब्बत, एक दूसरे के साथ उल्फत, बहुत सारी चीज़ जो मोहब्बत का ज़रिया होता है वो हम लोग पाते थे। लेकिन आज हम खुद ही बात करते हैं, हम अपने भाई जो एक साथ एक घर में पैदा हुए, आपस में महीने में एक मरतबा मिल पाते। इतनी मशगूलियत बढ़ी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको एक साथ मिलाए। तो कहने का मकसद ये है कि रिश्तेदारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक बहुत बड़ी नेमत है। इस नेमत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अर्श के साथ मुअल्लक़ कर दिया। इस रहम को, रिश्तेदारी को अर्श के साथ जोड़ दिया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस रिश्तेदारी को जब दुनिया में भेजना चाहा तो वो इनकार कर दिए कि हम नहीं जाएंगे, लोग नहीं मानेंगे रिश्तेदारी को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हदीस कुदसी के अंदर है कि तुम जाओ, जो तुम्हारे साथ जोड़ेगा हम उसको जोड़ेंगे, जो तुमको तोड़ेगा हम उसको तोड़ेंगे।
یہ اللہ رب العزت نے جب رحم کو جب بتایا تب پھر وہ دنیا میں آنے کے لیے راضی ہوئی. چنانچہ یہ ہے رشتہ داری. یہ رشتہ داری ہوتی کیا چیز ہے؟ فقہاء کرام اس کے بارے میں بہت ساری چیزیں بتاتے ہیں. رشتہ دار ہم کس کو کہیں گے کہ اس کے ساتھ صلہ رحمی کریں؟ صلہ رحمی کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ حسن سلوک کرے، اچھی بات کرے، نصیحت کرے. اگر وہ ضرورت ہے کسی چیز کی مالی تعاون کی اس کے ساتھ، اگر آپ کے پاس طاقت ہے تب مالی تعاون کرے اس کے ساتھ. یہ سب ہے رشتہ داری. صلہ رحمی کا یہ ذریعہ. اس کے ساتھ بات کرے، اس کے حق میں دعا کرے. پریشان ہے تو اس کے لیے آپ دعا کریں اللہ رب العزت سے. اس کی دکھ کو اپنے دکھ درد سمجھ کر کے اس کے حق میں آپ دعا کریں ہمیشہ. یہ ہے رشتہ داری. چنانچہ اگر کوئی شخص اس رشتہ داری کو اپناتا ہے، رشتہ داری نبھاتا ہے تو اس کی بڑی فضیلت ہے. پہلی فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کو ایمان کے ساتھ جوڑا ہے کہ جو شخص رشتہ داری نبھائے گا وہ مومن ہے، ورنہ وہ مومن نہیں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ کہ جو شخص اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو وہ شخص کیا کرے؟ فَلْيَصِلْ رَحِمَهُ وہ کیا کرے؟ صلہ رحمی کرے. چنانچہ صلہ رحمی کے لیے سب سے پہلا جو ضروری چیز ہے کہ آپ صلہ رحمی کریں گے تو آپ پکا مومن ہیں، ورنہ پکا مومن کبھی نہیں. چنانچہ اللہ رب العزت ہمیں صلہ رحمی کرنے کی توفیق دے. ایک فضیلت. دوسری فضیلت صلہ رحمی کی کیا ہے کہ اللہ رب العزت اس صلہ رحمی کے ذریعے سے بندوں کے رزق میں وسیع کر دیتا ہے، کشادہ کرتا ہے. ایک حدیث میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اراد ان یبسط فی رزقہ فلیصل رحم کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اپنے رزق کو ہم کشادہ کریں، بڑھائیں، زیادہ کریں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ صلہ رحمی کرے. چنانچہ رزق میں بڑھوتری کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، شرط مشروط کے ساتھ اللہ کے رسول نے بیان کیا کہ اگر آپ رشتہ داری نبھائیں گے تو آپ کے رزق میں برکت ہوگی، آپ کے رزق میں بڑھوتری ہوگی. اگر آپ رشتہ داری نہیں نبھائیں گے تو اللہ رب العزت آپ کے رزق میں تنگی پیدا کر دے گا. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اگر رزق کو بڑھانا چاہے تو رشتہ داری نبھانا پڑے گا. یہ دوسری فضیلت ہے. تیسری فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسری حدیث کے اندر فرماتے ہیں کہ جو رشتہ داری کو نبھائے گا وہ جنت میں داخل ہوگا، وہ جنت میں داخل ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ کیا میں تم کو ایسی چیز کے بارے میں نہ بتلاؤں کہ جس سے ذریعے سے تم جنت میں داخل ہو جاؤ؟ صحابہ اکرام نے فرمایا کہ بالکل. کہا کہ سلام پھیلاؤ، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سلام پھیلاؤ. اس طرح کرتے کرتے کہا کہ آپ رشتہ داری کو نبھاؤ. پتہ یہ چلا کہ رشتہ داری کو نبھانا یہ جنت میں داخل ہونے کا ایک ذریعہ ہے. لہذا ہم تمام سامعین سے گزارش کریں گے کہ یہ رشتہ داری اگرچہ چھوٹی چیز ہے، دیکھنے میں ہلکی ہے، لیکن اس کا ثواب بہت زیادہ ہے. اور آپ خود ہی احساس کریں گے کہ جب ہم رشتہ داری کے گھر میں جائیں گے یا آپ کے پاس کوئی رشتہ دار آئے گا، خوشی خوشی آپ اس کے ساتھ تکریم کریں گے تو یقیناً دل میں ایک سکون حاصل ہوگا اگر خلوصیت کے ساتھ رشتہ داری نبھائیں گے. چنانچہ یہ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں رشتہ داری نبھانے کی توفیق دے، ساتھ ہی ساتھ سنت پر صحیح طریقے سے عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.